अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन, हमारी आज की गुफ्तगू का मौजू है रोज़ा क्या है, रोज़े की हकीकत क्या है, रोज़ा किस चीज़ का नाम है। अरबी ज़बान में रोज़े के लिए लफ्ज़ सौम इस्तेमाल होता है, स्वाद वाव मीम, जिसका मतलब है रुकना और चुप होना। शरीयत में रोज़ा इस बात का नाम है कि इंसान रोज़े की नीयत करके तुलुए फजर से लेकर गुरूब आफ्ताब तक खाने पीने और बाज़ दूसरी मुअय्यन ख्वाहिशात को पूरा करने से रुका रहे, अपने आप को रोके रखे। सवाल ये पैदा होता है कि ऐसा करने को क्यों कहा गया कि इंसान अपने आप को जायज़ ख्वाहिशात से रोक ले, खाने पीने से रुक जाए, हालांकि खाना पीना इंसान की ज़रूरत है। क्या ऐसा करने से अल्लाह ताला हमें किसी ज़हमत में मुब्तला करना चाहते हैं, कोई सज़ा देना चाहते हैं? आखिर इंसान को भूखा प्यासा रखने का मकसद क्या है, या उसकी जायज़ ख्वाहिशात की तकमील से उसे क्यों रोका जा रहा है? खाना पीना भी हलाल है, शौहर और बीवी का ताल्लुक भी हलाल है, लेकिन रोज़े की हालत में इसे क्यों ममनू करार दिया गया? और क्या रोज़ा सिर्फ इन्हीं चीज़ों से अपने आप को रोक लेने का नाम है, या इसके अलावा भी रोज़े का कुछ फ़ायदा है, रोज़े का कुछ मकसद है? बात यह है कि रोज़ा इंसान की तरबियत का एक बेहतरीन ज़रिया है, उसके नफ्स की ट्रेनिंग और उसके लिए एक डिसिप्लिन में आने का एक बेहतरीन रास्ता है। जो इंसान अपने आप को अपनी ख्वाहिशात से रोक लेता है, उसके अंदर एक खास रूहानी कुव्वत पैदा हो जाती है। हकीकत यह है कि इंसान दो चीज़ों का मजमुआ है, जिस्म और रूह। सिर्फ जिस्म, इससे भी इंसान नहीं बनता, और सिर्फ रूह भी इंसान नहीं होती। ये दोनों चीज़ें एक दूसरे के साथ मिलती हैं, एक दूसरे से मुताबिकत करती हैं, एक दूसरे से कोऑर्डिनेट करती हैं, एक दूसरे की मददगार होती हैं, तो जिंदगी वजूद में आती है, इंसान वजूद में आता है। दोनों के अपने अपने तकाजे हैं, दोनों की अपनी अपनी ज़रूरियात हैं। जब इंसान हर वक्त अपनी जिस्मानी ज़रूरियात को पूरा करता है तो आमतौर पर रूह के तकाजे नज़रअंदाज होने लगते हैं। साल के 11 महीनों में जिस्मानी ज़रूरियात बिला रोक टोक पूरी की जाती हैं, और अमूमन हम अपनी रूहानी ज़रूरियात की तरफ तवज्जो नहीं देते। रमज़ान में इंसान को जब खाने पीने से रोक दिया जाता है, इंसान अपने नफ्स को कंट्रोल करने लगता है, तो उसकी रूह को परवान चढ़ने का मौका मिलता है। जब रूहानी कुव्वतें परवान चढ़ती हैं तो इंसान के अंदर बसीरत पैदा होती है, गहरी सोच पैदा होती है, और इंसान इस तरीके से अपनी बाज ऐसी आदत पर काबू पा सकता है जो उसकी रूह को जख्मी करने वाली, उसके दिल को बोझल करने वाली और उसको गम और परेशानियों में मुब्तला करने वाली होती हैं। हकीकत यह है कि रोज़ा इंसान की रूहानी बीमारियों का भी इलाज है, और उसके साथ साथ उसकी जिस्मानी बीमारियों के लिए भी एक इलाज की हैसियत रखता है। जहां तक रूहानी बीमारियों के इलाज का ताल्लुक है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ तौर पर फरमा दिया कि मन लम यदा क़ौल अज़्ज़ूर वल अमल बिही फलैसा लिल्लाहि हाजतुन अन यदा ताअमहु व शराबहु, कि जो शख्स रोज़ा रख कर झूठ बोलना और उस पर अमल करना न छोड़े, तो अल्लाह ताला को इस बात की कोई ज़रूरत नहीं कि वो इंसान खाना पीना छोड़ दे। तो गोया रोज़ा महज खाना पीना छोड़ने का नाम नहीं, बल्कि बुरी आदत को छोड़ना भी रोज़े का तकाजा है। जब इंसान बुरी आदत को छोड़ता है
تو وہ روحانی طور پر صحت یاب ہوتا ہے، اور جب انسان دن بھر میں بلا ضرورت کھانا پینا چھوڑتا ہے تو اس کی جسمانی صحت بھی بہتر ہوتی ہے۔ آج کے اس پروگرام میں ہم چند چیزیں جسمانی صحت کے اعتبار سے دیکھیں گے کہ روزہ کس طرح ہماری صحت کو بہترین کرنے میں مددگار ہے۔ سب سے پہلی چیز یہ کہ جب ہم کھانے پینے کے اوقات میں ایک وقفہ لاتے ہیں تو اس سے ہمارا نظام انہضام بہتر طور پر کام کرتا ہے۔ بطور خاص ہمارا جگر یعنی لیور، جس کے ذمہ کھانا ہضم کرنے کے علاوہ 15 مزید عمل بھی ہوتے ہیں، لیکن چونکہ ہم سارا دن کھاتے پیتے رہتے ہیں تو اس بیچارے کو فرصت ہی نہیں ملتی کہ کوئی اور کام بھی بہتر طور پر کر سکے۔ جب کھانا ہضم کرنے کے علاوہ اسے فرصت ملتی ہے تو دیگر کام زیادہ بہترین طور پر ہو سکتے ہیں۔ اسی طرح روزے کے دوران خون کی مقدار میں بھی کچھ کمی ہوتی ہے، اور یہ چیز دل کو کچھ فائدہ مند آرام پہنچاتی ہے۔ پٹھوں پہ دباؤ کم ہوتا ہے۔ افطار کے وقت تک خون میں موجود غذائیت کے تمام ذرے تحلیل ہو چکے ہوتے ہیں، جس سے شریانوں کی دیواروں پر چربی وغیرہ نہیں جمتی اور شریانیں سکڑنے سے محفوظ رہتی ہیں۔ اس طرح روزہ دل کی بیماریوں سے بھی حفاظت کا ذریعہ بنتا ہے۔ پھر اسی طرح روزے کے دوران خون میں غذائیت کی کمی کے باعث ہڈیوں کا گودا بنانے کے لیے سٹیمولیٹ ہوتا ہے، اور کمزور لوگ بھی روزہ رکھ کر بآسانی اپنے اندر زیادہ خون پیدا کر سکتے ہیں۔ روزے کے دوران اعصابی نظام، نروس سسٹم مکمل سکون کی حالت میں ہوتا ہے، اور خاص طور پر عبادت اور نماز، تراویح اور وضو مزید تسکین کا باعث بنتے ہیں۔ اسی طرح روزے کے دوران جسم میں میگنیزیم کی مقدار بڑھ جاتی ہے، جس کے کئی فائدے ہوتے ہیں، اور سب سے اہم یہ کہ انسان کا دل بیماریوں سے محفوظ رہتا ہے۔ ہارٹ اٹیک کے پیشنٹس کے لیے میگنیزیم کا استعمال کیا جاتا ہے، یہ آرٹریز کو سکڑنے نہیں دیتا، اور پھر اس سے انجائنا اور دل کی دیگر تکالیف دور رہتی ہیں۔ اسی طرح روزے کی وجہ سے گروتھ ہارمونز کے اخراج میں اضافہ ہوتا ہے۔ اس وجہ سے پابندی سے روزہ رکھنے والوں کی جلد میں زیادہ عمر کے باوجود جھریاں زیادہ نہیں پڑتی۔ گروتھ ہارمونز کی وجہ سے جسم کی چربی کم ہوتی ہے، پٹھوں میں پروٹین بڑھتی ہے، اور فری فیٹی ایسڈز کی تیز حرکت کی وجہ سے پٹھوں کو توانائی مہیا ہوتی ہے۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ جو جو انسان کی عمر بڑھتی جاتی ہے اس کی نیند کم ہونے لگتی ہے، لیکن روزے کی حالت میں انسان کے جسم کو اور خصوصاً اعصابی نظام کو ایسا سکون میسر آتا ہے، اور ایک خاص مادہ جسم میں خارج ہوتا ہے جس کا جسم پر ٹرینکولائزر یا مسکن اثر ہوتا ہے۔ اس بنا پر روزے میں نیند کی کوالٹی بہتر ہو جاتی ہے، گہری نیند بھی آسانی سے آتی ہے، اور گہری نیند کے دوران جسم اور دماغ دونوں کی ریپیئر ہوتی ہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ رمضان میں 2 گھنٹے سونا عام دنوں کے 2 گھنٹوں کی نیند سے کہیں زیادہ مفید ہوتا ہے۔ پھر اسی طرح رمضان میں خواب کا دورانیہ بھی روزے کی وجہ سے کم ہوتا ہے۔ آنکھوں کی جو ریپڈ موومنٹ ہے اس میں بھی کمی واقع ہوتی ہے، انسان کی یادداشت میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ روزہ رکھنے سے خوراک کی توڑ پھوڑ کا بنیادی نظام یعنی میٹابولک ریٹ جو ہے وہ بھی معتدل رہتا ہے۔ رمضان کی راتوں میں نماز تراویح انسان کی صحت کے لیے ایک بہترین نسخہ ہے۔ ایک عام انسان میں ایک دن کی تراویح نماز میں کم از کم 200 کیلوریز استعمال ہوتی ہیں۔ پھر اسی طرح ایک بہترین جسمانی ورزش بھی ہے، اس سے جسم میں لچک آتی ہے، ڈپریشن اور انگزائٹی کم ہوتی ہے۔ جب ہم مسلسل قرآن پاک بلند آواز میں سنتے ہیں تو اس سے بھی دل کو راحت ملتی ہے، اور عام طور پر بھی یہ بات ثابت ہوئی ہے کہ لمبی نماز کی وجہ سے دل کی بعض بیماریوں میں کمی آتی ہے۔ روزہ اور جسمانی صحت کے حوالے سے ایک بات ڈاکٹر جویل فرمن کے ایک کتاب کے حوالے سے کرنا چاہوں گی۔ کتاب کا نام ہے فاسٹنگ اینڈ ایٹنگ فار ہیلتھ۔
डॉक्टर फरमान के साथ कुछ इत्तेफाक ये हुआ कि आइस स्केटिंग के दौरान उनकी टांग टूट गई। उन्होंने देखा कि उनके वालिद अर्थराइटिस के लिए अपना इलाज रोजे रख के कर रहे हैं। जब और दवाओं वगैरह से पूरी तरह सेहत याब न हुए तो उन्होंने भी इस नुस्खे को आजमाना चाहा, और वो अपना जाती तजुर्बा इस किताब में लिखते हैं कि 36 दिन के रोजे रखने के बाद वो मुकम्मल तौर पर सेहत याब हो गए। उनका कहना यह है कि रोजे के दौरान जिस्म के अंदर ये सलाहियत ज्यादा पैदा हो जाती है कि कैल्शियम के डिपॉजिट्स वापस जिस्म के अंदर जज्ब हो जाएं। उन्होंने अपने जाती तजुर्बे के बाद दूसरे मरीजों को भी रोजे रखवा कर सेहत का नुस्खा बताया, लेकिन बात यह है कि बहुत से लोग इस नुस्खे को अपने लिए मुश्किल पाते हैं। तो बहरहाल रोजा हमारी जिस्मानी और रूहानी सेहत दोनों के लिए बहुत मुफीद है। इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है। कल तक के लिए इजाजत चाहते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।